अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, स्विच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज। पाकिस्तान में जेर तामीर 3 बड़े डैम्स की फंडिंग के लिए हुकूमत ने दिल बड़ा किया है और 70 अरब 50 करोड़ रुपए जारी करने की मंजूरी दी है। ये डैम्स हैं मोहम्मद डैम, तरबेला डैम फेज 5 और दासू डैम। ये डैम कुछ ताखीर का शिकार हो रहे थे फंडिंग की कमी के सबब। तो हुकूमत ने कुछ अराकीन असम्बली के फंड्स में से फ़ंड निकाले हैं, कुछ फूड मिनिस्ट्री में से फ़ंड निकाले हैं, कुछ दीगर जगहों से फ़ंड निकालकर इनकी फ़िलहाल डिमांड का 64% पूरा कर दिया है। इस अहम खबर को आपसे डिस्कस करेंगे और आज आपको बताएंगे कि हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस, कौमी असम्बली, सेनेट और दीगर अपने उमरा के लिए कितने फ़ीसद बजट इंक्रीज़ किया है। इसके साथ साथ आज डिस्कस करेंगे आज की दूसरी खबर। पंजाब के अंदर एक अच्छा इनिशिएटिव लिया गया निगरान दौर के अंदर कि बिजनेस शुरू करने के लिए बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर्स खोले गए 6 शहरों के अंदर। अब उन फैसिलिटेशन सेंटर्स के अंदर बड़ी तादाद में एनओसीज, परमिट, लाइसेंसेस एक छत तले दिए जा रहे हैं और 100 से ज़्यादा सर्विसेज वहाँ मुहैया की जा रही हैं। इस खबर को प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। हुकूमत ने पाकिस्तान में जेर तामीर 3 बड़े डैम्स मोहम्मद, दासू और तरबेला डैम फेज 5 के लिए 70 अरब 50 करोड़ रुपए की रकम जारी करने की मंजूरी दी है। ये तीनों डैम्स इस वक्त जेर तामीर हैं। इन पर दिन के 24 घंटे काम जारी और सारी है। सबसे अहम प्रोजेक्ट अगर हम पानी ज़ख़ीरा करने के हिसाब से देखें तो मोहम्मद डैम है, जो 1.3 मिलियन एकड़ फीट पानी ज़ख़ीरा करेगा और 800 मेगावाट सस्ती बिजली भी बनाएगा। इसने 2026 में मुकम्मल होना है। तो अगर इसने 2026 में मुकम्मल होना है तो उसके लिए हमें इसको मुसलसल फंड्स देने हैं। फिर दासू डैम है, जो कि 5500 मेगावाट तक बिजली पैदा करने की सलाहियत रखेगा। फिलहाल उसका 2160 मेगावाट का फेज़ 1 अंडर कंस्ट्रक्शन है। इसके साथ साथ 1.1 मिलियन एकड़ फीट पानी भी महफूज करेगा। इसके लिए भी फंड जारी किए गए हैं। इसके साथ साथ तरबेला डैम का फेज़ 5 है, जिसके अंदर 5th टनल के ऊपर टर्बाइंस लग रही हैं, जिसके जरिए 1530 मेगावाट इजाफी बिजली पैदा होगी। सालाना 1 अरब 34 करोड़ यूनिट सस्ती बिजली के हमारे सिस्टम में ऐड होंगे और तरबेला डैम से बिजली पैदा करने की मौजूदा सलाहियत 4888 मेगावाट से बढ़कर 6418 मेगावाट हो जाएगी। इन तीनों डैम्स के लिए वफाकी हुकूमत ने फंड्स अरेंज किए हैं। कहाँ कहाँ से किए हैं? पहले तो बताएं, वापडा ने इन प्रोजेक्ट्स के लिए 110 अरब रुपए मांगे थे। हुकूमत ने 70 अरब 50 करोड़ रुपए अरेंज करने की मंजूरी दी है, यानी 64% डिमांड का हुकूमत ने जारी करने का ऐलान किया है। अब बड़ी रकम आई है फूड मिनिस्ट्री से, 35 अरब रुपया फूड मिनिस्ट्री से लिया गया है और उसमें से भी 30 अरब रुपये के जो सोलर ट्यूबवेल्स लगाने थे, यानी कि जो ऑलरेडी डीजल के या बिजली पर चलने वाले ट्यूबवेल्स को सोलर पे कन्वर्ट करने के लिए पैसे रखे थे 30 अरब रुपया, वो यहाँ से उठाकर डैम्स के लिए कन्वर्ट किया गया। एक अच्छा फैसला है। डैम्स में हम कुदरती पानी महफूज करेंगे और लोगों को ज़्यादा पानी मुहैया करेंगे और ट्यूबवेल्स को हम फिर भी देख लेंगे। इसके बाद दूसरे पैसे लिए गए हैं अराकीन असम्बली से, यानी अराकीन असम्बली के लिए पिछले साल हुकूमत ने 110 अरब रुपये मुख्तस किए थे रवा मालियाती साल के दौरान। तो उसमें से 28 अरब 80 करोड़ रुपए निकाल कर डैम्स के ऊपर लगाने का ऐलान किया गया है। बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। यानी जो पैसा इन अराकीन असम्बली ने अपने इलाकों में गलियां नालियां बनाने के नाम पर लगाना था और उसका बड़ा हिस्सा रिश्वत के नाम पर खा जाना था, अब वो डैम्स की तामीर पर खर्च होगा, किसी चज के काम पे लगेगा। फिर वफाकी हुकूमत ने इनिशिएटिव शुरू किया था ग्रीन रेवोल्यूशन के नाम से दरख्त वगैरह लगाने का। उस बात में 4 अरब 80 करोड़ रुपया निकाला गया है। मैं इसे कोई ख़ास इत्तफाक नहीं करता। स्पोर्ट्स के लिए 2 अरब रुपया रखा था, बेचारी स्पोर्ट्स हमारी आगे ज़ुबानी का शिकार है, वो भी निकाल लिया गया है। फिर ख़वातीन को एम्पावर करने के लिए 4 अरब 80 करोड़ रुपए की रकम रखी गई थी, वो भी निकाल कर डैम्स के लिए दे दी गई है। इसके बरक्स हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस के लिए जो बजट रखा था उसमें 30% इजाफा किया है। कौमी असम्बली, सेनेट के बजट में भी 30% इजाफा किया गया है। फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री और दीगर मिनिस्ट्रीज़ के अंदर जो लोग काम करते हैं उनको 3-3 ऑनरेरियम दिए गए हैं, यानी कि 3-3 तनख्वाहें बतौर इनाम दी गई हैं, किसी को बजट बनाने के नाम पर, किसी को काम करने के नाम पर। तो अय्याशियों के लिए हुकूमत के पास पैसे हैं,
لیکن اس طرح کے اہم پروڈکٹس آ جائیں تو کبھی سپورٹس کے پیسے کاٹنے پڑتے ہیں، کبھی درخت کے پیسے کاٹنے پڑتے ہیں، کبھی خواتین کو امپاور کرنے کے پیسے کاٹنے پڑتے ہیں۔ ہمیں اپنی ترجیحات چینج کرنی ہوں گی۔ ان پروڈکٹس کے لیے پیسے وزیر اعظم ہاؤس، سینٹ، قومی اسمبلی، دفاع، ان تمام چیزوں سے زیادہ ضروری ہے۔ کیوں؟ یہ ہمارے مستقبل کا دفاع ہے۔ ہم اگر اپنے مستقبل پہ انویسٹ کریں گے، ہم 5، 7، 10 سال کے اندر بڑے ڈیمز بنا کر مکمل کریں گے تو اس ملک کے اندر فوڈ سیکیورٹی ہوگی، واٹر سیکیورٹی ہوگی، انرجی سیکیورٹی ہوگی۔ اور اگر ہم نے پچھلے 30 سالوں کی طرح ان ڈیمز کو بیک برنر پہ رکھا اور دیگر موٹر ویز، ہائی ویز یا میٹرو ٹرینز کو فوکس کیا تو اگلے 30 سال بھی ہم سسکتے ہی گزاریں گے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا سب سے اہم ٹاپک۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ پنجاب میں بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر کا آغاز کیا گیا تھا تاکہ پنجاب میں نئے کاروباروں کو یا پرانے کاروباروں کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے جو NOCs، پرمٹس اور دیگر سرکاری دستاویزات چاہیے ہوتی ہیں وہ ایک چھت تلے مل سکیں۔ 6 شہروں کے اندر یہ سینٹرز کھلے گئے تھے: لاہور، فیصل آباد، راولپنڈی، ملتان، گوجرانوالہ اور سیالکوٹ۔ اب ان تمام سینٹرز کے اندر 100 کے قریب مختلف سروسز کاروباری حضرات کو ایک چھت تلے مل رہی ہیں، جس میں بجلی کا میٹر بھی ہے، گیس کا میٹر بھی ہے، فوڈ ڈپارٹمنٹ سے پرمٹ لینا ہے آپ نے، ٹیکس کے معاملات بھی ہیں۔ تو اس سلسلے میں بہت تیزی دیکھنے میں آ رہی، ایک اچھا سائن ہے۔ اب ان سینٹرز میں باقاعدہ ایک مسابقت شروع ہو گئی ہے اور پچھلے ماہ کی رپورٹ آئی ہے، اس کے 3 دنوں کے اندر فیصل آباد نے آنے والی درخواستوں پر سب سے زیادہ NOCs جاری کیے ہیں۔ فیصل آباد میں 121 درخواستیں آئیں، ان میں سے 50 درخواستوں کا NOCs جاری بھی کر دیے گئے۔ 40% سے زیادہ شرح 3 دن کے اندر جو ہے اسے ہیپی کیا گیا ہے۔ اس کے بعد لاہور آتا ہے جہاں 407 درخواستیں آئیں، 129 لوگوں کو NOCs یا پرمٹس جاری ہوئے، 30% کی شرح ہے۔ پھر ملتان میں 22 لوگوں کا NOCs جاری ہوئے، سیالکوٹ کے اندر 23 ہوئے اور راولپنڈی میں صرف 5 ہوئے۔ راولپنڈی پہ حکومت کو فوکس کرنا چاہیے، یہ اتنے سست کیوں ہیں؟ گوجرانوالہ اب تک 1000 NOCs اور پرمٹس جاری کر چکا ہے۔ یہ انیشیٹو دسمبر میں شروع ہوا تھا، اسے تقریباً 6-7 ماہ ہو چکے ہیں مکمل ہوئے۔ تو امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ جو ٹرینڈ ہے اسے مزید بہتر کیا جائے گا۔ اگر کوئی شخص انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے، اسے ایک چھت کے نیچے ہر قسم کی سہولت دیں گے، تبھی ہمارے پاس چائنا سے دوست آئیں گے، سعودی آ کے انویسٹ کریں گے، قطری آئیں گے، UAE کے لوگ آئیں گے، یورپین، امریکن آئیں گے۔ لیکن اگر ہم آنے والے انویسٹرز کو مختلف دفاتر کے چکر اور رشوتوں کے جھنجٹ میں پھنسائے رکھیں گے، یا ہم انہیں ہر پرمٹ کے لیے ذلیل کریں گے، کبھی NOC کے لیے ان کو مختلف لائن میں لگوائیں گے، کبھی ہم لوگ ان کے لائسنسز پہ ایشوز کریٹ کریں گے، تو ہمارے ہاں بھی پہلے کی طرح سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہوگی۔ اب ان بزنس فیسیلیٹیشن سینٹرز کے اندر 17 مختلف حکومتی ایجنسیز ایک چھت تلے موجود ہیں۔ تو یہ انیشیٹو اچھا ہے، میں سمجھتا ہوں اسے باقی بڑے شہروں میں اور پورے پاکستان میں امپلیمنٹ کیا جانا چاہیے۔ اس کی کمیاں کوتاہیاں نکالنی چاہیے اور پاکستان میں ایز آف ڈوئنگ بزنس یعنی کاروبار کو آسان ترین کر کے دینا چاہیے، اور اس میں سب سے بڑا حصہ لوکل پاکستانی ڈالیں گے۔ سب سے پہلا پاکستانی پیسہ ڈالے گا، پھر اوورسیز پاکستانی پیسہ ڈالے گا، پھر آپ کے پاس فارن انویسٹر آئے گا۔ ہماری حکومت سمجھتی ہے پہلے فارن انویسٹر آئے، پھر اوورسیز پاکستانی آئے، اور لوکل پاکستانی کو وہ ٹچ ہی نہیں کرتی ہے۔ حالانکہ سب سے زیادہ سٹیک لوکل پاکستانی کا ہے، جو ان حالات میں بھی اگر ملک میں ٹکا ہوا ہے تو وہ پیسہ بھی لگائے گا۔ آپ اسے اعتماد دیں، عزت دیں، رسپیکٹ دیں اور کچھ مواقع دیں، یہ میریکلز کرے گا۔ یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ کے